दोस्तों, इजिप्ट की ज़मीन बेशुमार हिस्ट्री से भरी पड़ी है। फ़ैरो के शहर से करीब 550 किलोमीटर दूर एक कदीम शहर पिडोस वाक़या है। पिडोस से करीब 11 किलोमीटर दूर दरिया नील गुजरता है, जिसके दूसरी तरफ रेत ही रेत है। 1988 की बात है कि तूफानी आंधियों और मौसमी तब्दीलियों की वजह से ज़मीन से एक लकड़ी का स्ट्रक्चर निकलकर सामने आया, जिसे दीमक ने भी खाया हुआ था और इसकी हालत बहुत ही खस्ता थी। करीब सन 2000 में एक माहिरीन की टीम ने इसकी खुदाई का काम शुरू किया और इसकी खुदाई को इंतहाई एहतियात के साथ किया गया। खुदाई से यहाँ पर जो चीज़ निकल कर सामने आई वो करीब 70 फीट लंबी एक लकड़ी की बोट थी। दोस्तों, अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता था कि रेगिस्तान में भला बोट का क्या काम, और जब मजीद खुदाई की गई तो पता चला कि ये एक नहीं बल्कि 14 बोट्स एक ही लाइन में दफन की गई हैं। दोस्तों, माहिरीन की टीम इनको पूरी तरह निकाल नहीं पाई क्योंकि इनकी हालत इंतहाई खस्ता और नाजुक थी, और माहिरीन ये जानते थे कि अगर इनको मुकम्मल तौर पर निकालने की कोशिश की गई तो ये मुकम्मल तौर पर टूट जाएंगी। इसलिए दोस्तों, इनके सिर्फ लकड़ी के सैंपल्स ही निकाले गए और इन सैंपल्स से पता चला कि ये बोट्स करीब 5000 साल पुरानी हैं। दोस्तों, ये तमाम बोट्स एक ही लाइन में खड़ी थी और यहाँ पर एक सवाल ये पैदा होता था कि इन बोट्स को दरिया नील की बजाय इस तरह रेगिस्तान में क्यों खड़ा किया गया था। दोस्तों, यहाँ पर शुरू में तो ये अंदाजा लगाया गया कि दरिया नील इसके पास से गुजरता था और ये कश्तियां बहकर यहाँ आकर खड़ी हो गई, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं था। वो बोट एक रॉयल वेसिंग थी। दोस्तों, रॉयल वेसिंग ऐसी बोट को कहते हैं जिनको हाथ की मदद से चलाया जाता है, और फिर कश्ती के डिजाइन से पता चला कि ये किसी वक्त के बादशाह की कश्ती है। दोस्तों, यहाँ पर बोट से कुछ ही फासले पर मौजूद एक बिल्डिंग का स्ट्रक्चर भी मिला, जहाँ पर मौजूद चीजों से ये अंदाजा लगाया गया कि यहाँ पर शराब भी पी जाती थी और यहाँ पर इबादत भी की जाती थी। और जब मजीद खुदाई की गई तो पता चला कि इन बोट्स के चारों तरफ में ईंट की दीवारें भी थी, और ईंट की एक दीवार इसके ऊपर की तरफ भी थी जिससे बोट को ऊपर से कवर किया गया हुआ था। तो आखिर में ये पता चला कि ये कश्तियां एक ताबूत में थी। जैसे मम्मीज के ताबूत होते हैं वैसे इन कश्तियों का भी ताबूत बनाया गया था, और इनके ऊपर की तह पे एक वाइट प्लास्टिक दिया गया था ताकि इनको दूर से देखा जा सके। दोस्तों, यहाँ पर एक बात तो क्लियर हो गई थी कि ये कश्तियां दरिया नील से बहकर नहीं आई थी, क्योंकि किंग ने इनको ताबूत में डालकर रखा हुआ था। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि इन बोट्स को ताबूत में आखिर क्यों रखा गया था। तब यहाँ से कुछ फासले पर एक किंग का मकबरा मिला जहाँ पर किंग की बॉडी को रखा गया था। दोस्तों, यहाँ पर हैरानगी की बात ये थी कि ये कश्तियाँ किंग की डेड बॉडी और उसके रिश्तेदारों की डेड बॉडी को एक ही वक्त में इस जगह पर रखा गया था। दोस्तों, इस बात से ये नतीजा निकाला गया कि जब किंग मर जाता था तो उसके दोस्त अहबाब खुद को खत्म कर लेते थे। उनका मानना था कि अगर हम किंग के साथ मर जाएंगे तो आगे की जिंदगी आसान होगी। दोस्तों, उस जमाने में ये एक रस्म हुआ करती थी जो इनके काफी किंग्स के टॉम से मिली, और उस जमाने में किंग्स को उनके खजाने के साथ ही दफन किया जाता था। दोस्तों, इजिप्शियन सिविलाइजेशन का टाइम 3000 बीसी से 332 बीसी तक था, और ये तमाम लोग दरिया नील के पास ही रहते थे। और अगर आज के मैप के हिसाब से देखा जाए तो ये तमाम लोग इजिप्ट और सूडान में रहते थे, और ये तमाम लोग छोटी छोटी कॉलोनियां बनाकर रहा करते थे। दरियाए नील की वेस्ट की सिमत में एक सहरा है जिसे सहराए डेजर्ट कहा जाता है। दोस्तों, यहाँ पर दरियाए नील की डायरेक्शन नॉर्थ से साउथ की तरफ थी। अगर आप इसको मैप पे देखें तो ये दरिया नीचे से ऊपर की तरफ फ्लोट करता है। और दोस्तों, ये दरिया दुनिया का सबसे बड़ा दरिया है, और इस दरिया की तकरीबन लंबाई 6400 किलोमीटर है। और यहाँ पर मौसम की तब्दीली की वजह से हर साल इस दरिया में सैलाब आता था, और ये सैलाब अपने साथ जरहेज मट्टी को लेकर आता था, और इस जरहेज मट्टी की वजह से ये लोग वहां पर खेती बाड़ी किया करते थे, और इस इलाके में सबसे ज्यादा कुपायरस का पौधा उगाया जाता था। दोस्तों, इन लोगों ने अपने साल को 3 हिस्सों में तकसीम किया हुआ था। पहला हिस्सा जिसे फ्लूट कहते थे जब सैलाब आता था, दूसरा हिस्सा प्लांटिंग का जब ये लोग खेती बाड़ी किया करते थे, और तीसरा हिस्सा होता था हार्वेस्टिंग का जब ये अपनी फसल को काटते थे। और दोस्तों, जिस साल यहाँ पर सैलाब नहीं आता था ये लोग समझते थे
کہ شاید ہمارا خدا ہم سے ناراض ہو گیا ہے، کیونکہ سیلابی مٹی سے ان کی مٹی اتنی زرخیز ہو گئی تھی کہ ان کے پاس ہر سال وافر مقدار میں اناج اگا کرتا تھا۔ دوستوں، ان کی ہیرارکی بھی ایک ٹرائی اینگل کی طرح ہوا کرتی تھی، جس کے سب سے اوپر کنگ آتا تھا، اس کے نیچے وزیر اور اس دور کے عمرا وغیرہ آتے تھے، اس کے نیچے پڑھے لکھے لوگ اور اس کے نیچے کرافٹمینز اور اینڈ پر کسان آیا کرتے تھے۔ اور اگر یہاں پر ہم ان کی عبادت کی بات کریں تو انہوں نے ہر کام کے لیے الگ الگ خدا بنائے ہوئے تھے، جن کی شکل جانوروں سے اور جسم انسانوں سے ملتا تھا، اور تمام کے تمام لوگ ہی آفٹر لائف پہ بلیو رکھتے تھے، اور ان لوگوں کا یہ بھی ماننا تھا کہ مرنے کے بعد بھی ان کی ایسی ہی لائف ہے جیسے کہ وہ زندہ رہتے ہوئے ہے۔ اسی لیے یہ اپنے مردوں کو دفن کرنے کی بجائے پرزرو کیا کرتے تھے، اور مردے کو پرزرو کرنے کا ایک پراپر میتھڈ ہوا کرتا تھا جس میں تقریباً 3 مہینے لگتے تھے۔ سب سے پہلے یہاں پر مردے کو واش کیا جاتا تھا اور پھر پوری ڈیڈ باڈی میں سے آرگنز کو نکال لیا جاتا تھا، اور پھر ان آرگنز میں سے صرف دل کو لے کر صحیح طرح سے صاف کر کے کپڑے میں لپیٹ کر دوبارہ واپس رکھ دیا جاتا تھا، اور یہاں تک کہ دماغ کو بھی ناک کے ذریعے باہر نکال کر پھینک دیا جاتا تھا، تو پھر اس باڈی کو نمک اور کیمیکلز وغیرہ لگا کر 30 دن کے لیے رکھ دیا جاتا تھا، اور پھر اس کے بعد اس کو مکمل طور پر کپڑے میں لپیٹ دیا جاتا تھا، جسے آج کے دور میں ہم ممی بھی کہتے ہیں۔ پھر اس باڈی کو ایک سونے کے تابوت میں ڈال کر اسے لکڑی کا وہ تابوت میں ڈالا جاتا تھا، اور پھر اینڈ میں جا کر اس کو ایک پتھر کے تابوت میں ڈال دیا جاتا تھا۔ دوستو، اگر ان کی رائٹنگ کی بات کی جائے تو ان کی رائٹنگ میں تقریباً 700 سے زائد الفاظ موجود تھے، اور اس کا مطلب آج کے دور میں پتہ لگایا جا چکا ہے، کیونکہ ہسٹورینز کو ایک ایسا پتھر ملا جس کے اوپر کے حصے میں ایجپشن اور نیچے کے حصے میں گریک زبان لکھی ہوئی تھی، جس کو ٹرانسلیٹ کر کے اس کا مطلب اخذ کر لیا گیا ہے۔ چلیے اب بات کرتے ہیں کہ پیرامڈز کی، جن کو اردو میں اہرام مصر بھی کہا جاتا ہے۔ آپ سب لوگوں نے ان کی کہیں نہ کہیں تو تصویر دیکھی ہی ہوگی۔ ان کی بھی ایک الگ ہی ہسٹری ہے۔ آج سے تقریباً 4500 سال پہلے ایک ایسا عجوبہ بنایا گیا جو آج کے سائنسدانوں کو بھی حیران و پریشان کر دیتا ہے۔ ان کا وزن 6 ملین ٹن تھا، اور پچھلے 4000 سال تک انسانوں کی بنائی ہوئی یہ سب سے بڑی بلڈنگ مانی جاتی تھی۔ دوستو، اگر اسے آج کی سب سے بڑی بلڈنگ برج خلیفہ سے کمپیئر کیا جائے تو اس کا وزن 5 لاکھ ٹن ہے۔ دوستو، یہاں آج بھی سائنسدان یہ سوچنے پر مجبور ہیں کہ آخر اس بلڈنگ کو کیسے بنایا گیا، کیونکہ اس دور میں نہ تو کوئی بلڈوزرز تھے، نہ کوئی کرینز تھی، اور نہ ہی کوئی ایسی ٹیکنالوجی موجود تھی جس سے ان بڑے بڑے پتھروں کو اٹھا کر اوپر لے جایا جائے۔ اس کے باوجود بھی ان لوگوں نے ایک ایسی مضبوط بلڈنگ بنائی جو آج تک اسی طرح قائم دائم ہے، جس کی وجہ سے آج بھی ماہرین یہ جاننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آخر اس دور میں اس بلڈنگ کو بنانا کیسے ممکن ہوا۔ یہاں پر ایک اندازے کے مطابق ان پیرامڈز کو 2560 BC میں بنایا گیا۔ دوستو، دریائے نیل کے پاس یہ پیرامڈز کافی تعداد میں ہیں، جن کی ٹوٹل تعداد 118 ہے، جن میں سے کافی پیرامڈز تو اب تک مکمل طور پر ختم ہو چکے ہیں، اور جو ابھی تک صحیح حالت میں موجود ہیں ان کو پیرامڈز آف گزا کہا جاتا ہے۔ اور ان پیرامڈز کو ایک مقبرے کے طور پر بنایا گیا، اور ان کے کنگ کی باڈی کو وہاں پر رکھا جاتا تھا، اور کہا جاتا ہے کہ ان پیرامڈز کا کنگ خود فیرون تھا۔ دوستو، فیرس دراصل اس دور میں تمام کنگز کو کہا جاتا تھا، اور ان کنگز کو جب ان کے مقبرے میں رکھا جاتا تھا تو ان کے ساتھ ان کی کھانے پینے کی چیزیں، سونا اور تمام ضرورت کی اشیاء بھی رکھی جاتی تھی۔ اور یہاں پر سب سے بڑی بحث یہ ہے کہ ان کو آخر بنایا کیسے گیا، کیونکہ ایک ایک پتھر کا وزن تقریباً 2.5 ٹن ہے، اور ان کو بالکل ایکولی کاٹا گیا ہے، جبکہ اس دور میں ایسا کوئی ٹول ایگزسٹ ہی نہیں کرتا تھا۔ ہم ایجپشن کلچر پہ بنی ہوئی فلموں میں اکثر دیکھتے ہیں کہ کچھ غلام کام کر رہے ہیں اور ان غلاموں کی مدد سے یہ کام کیا جاتا تھا، لیکن اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ اس کام کے لیے پراپر سکلڈ ورکرز تھے جن کو دوسروں کی نسبت اچھا کھانا دیا جاتا تھا اور مضبوط بنایا جاتا تھا تاکہ وہ یہ کام اچھے طریقے سے کر سکیں۔ اور ان پیرامڈز کو بنانے کے لیے تقریباً 30,000 ورکرز درکار تھے۔ دوستو، یہاں پر سن 2014 کی ایک تھیوری کے مطابق کہا جاتا ہے کہ ان پتھروں کو دریا کی مدد سے ان پیرامڈز کے پاس لے کر آیا جاتا تھا، اور اس کے بعد ریت کے اوپر رکھا جاتا تھا، جس کے بعد لکڑیوں کے اوپر گھسیٹ کر ان کو
पिरामिड्स के करीब लेकर जाया जाता था। यहाँ पर आप ये कहेंगे कि चलें घसीट कर इन पत्थरों को पिरामिड्स के पास ले आए, लेकिन वहां से ऊपर कैसे ले जाया जाता था? इसके बारे में भी एक थ्योरी मौजूद है, जिसमें वो कहा जाता है कि एक स्लोप तैयार की जाती थी जिसके जरिए इन पिरामिड्स को घसीट कर आहिस्ता आहिस्ता ऊपर ले जाया जाता था। इन लोगों ने तकरीबन 20 साल के अरसे में अपना ये काम खत्म किया। इन पिरामिड्स को बाहर से लाइम स्टोन्स के साथ कवर किया जाता था, जो कि व्हाइट कलर के थे और बहुत दूर से नजर आते थे। लेकिन आज के दौर में ये खत्म हो चुका है, सिर्फ कुछ ही पिरामिड्स के टॉप पर ये मौजूद है, लेकिन बाकियों के सारा ये खत्म हो चुका है। और दोस्तों, इन पिरामिड्स की डायरेक्शन ऐसे बनाई जाती थी कि नॉर्थ नॉर्थ के सामने, साउथ साउथ के सामने, ईस्ट ईस्ट के सामने और वेस्ट वेस्ट के सामने आए। तो जब आज के दौर में इसे चेक किया गया तो सिर्फ 1 डिग्री का फर्क आया। हालांकि उस दौर में कोई कंपास, कोई आला मौजूद नहीं था, इसके बावजूद भी उन्होंने इसको इतना एक्यूरेट बनाया है। इसके बारे में भी 2 थ्योरीज हैं। एक तो ये है कि इन्होंने सितारों की मदद से इसको एक्यूरेट किया, और दूसरी ये है कि उन्होंने सूरज की रोशनी की मदद से इसको एग्जैक्ट लोकेशन पर रखा। और दोस्तों, थ्योरी सिर्फ उसी चीज के बारे में बनाई जाती हैं जिसके बारे में एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन ना हो। एक थ्योरी तो यहाँ पर यह भी है कि इसको इंसानों ने नहीं बल्कि एलियंस ने बनाया है। तो दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरी वीडियो में कोई इंफॉर्मेशन मिली हो या आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि मैं आपके लिए मजीद ऐसी इंफॉर्मेशन वाली वीडियोस लेकर आता रहूँ। अल्लाह हाफिज।